अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। दहशत गर्दी के पीछे सियासी और जराइम पेशा अनासर का गठजोड़ है। खारजी दहशत गर्दों से किसी किस्म के मुज़ाकरात या बातचीत नहीं की जाएगी। तमाम सियासतदान काबिल एहतराम, मगर किसी की सियासत रियासत से ऊपर नहीं हो सकती। ये वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने आज पेशावर में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिया है। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी से मुतालिक सियासी बयानियां बनाने की कोशिश की जा रही है। किसी की सियासत रियासत से ऊपर नहीं हो सकती। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तानी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी किस्म की और कहीं भी कार्रवाई की जाती है, की जा रही है और की जाती रहेगी। उन्होंने ये भी कहा कि बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा में सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों को स्पेस दी गई। गवर्नेंस और अवामी फलाह बहबूद के निज़ाम को कमज़ोर किया गया, जिसका खमियाजा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम अपने खून की सूरत में अदा कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में होने वाले इंसदाद दहशत गर्दी ऑपरेशन की तफसीलात शेयर करते हुए DG ISPR ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में 2024 के दौरान खुफिया इत्तलात पर 14,535 ऑपरेशन किए गए। यौमिया बुनियाद पर किए गए इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की तादाद 40 बनती है। उन्होंने कहा कि 2024 में ऑपरेशन के दौरान 769 दहशत गर्दों को वासिल जहन्नुम किया गया, जिनकी यौमिया तादाद 2.1 बनती है। इन ऑपरेशन के दौरान 577 अफराद ने जामे शहादत नोश किया, जिनमें पाक फौज के 272 बहादुर अफसरान और जवान, पुलिस के 140, जबकि 165 मासूम पाकिस्तानी शहरी शामिल हैं। DG ISPR ने बताया कि खैबर पख्तूनख्वा में 2025 के दौरान 15 सितंबर तक 10,115 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा चुके हैं, जिनकी यौमिया तादाद 40 बनती है, जिनमें 917 दहशत गर्दों को वासिल जहन्नुम किया जा चुका है, जिनकी यौमिया शरह 3.5 बनती है। उन्होंने बताया कि रवां साल खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन के दौरान 516 अफराद ने जामे शहादत नोश किया, जिसमें पाक फौज के 311 अफसरान और जवान, पुलिस के 73 एहलकार और 132 मासूम शहरी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 10 सालों में ऑपरेशन के दौरान वासिल जहन्नुम होने वाले खारजियों की तादाद का मवाजना किया जाए तो एक साल में मारे गए खारजियों की तादाद गुज़िश्ता 10 साल में मारे गए खारजियों के मुकाबले में सबसे ज्यादा है। इसी तरह गुज़िश्ता साल मारे गए खारजियों की तादाद इससे गुज़िश्ता 9 सालों की मजमूई तादाद से ज्यादा थी। DG ISPR ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में सानहा APS के बाद दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए मुसल्लह अफवाज ने और इंटेलिजेंस एजेंसियों ने भरपूर काम किया, लेकिन उसके बाद सोचे समझे मंसूबे के तहत खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों को स्पेस दी गई। उन्होंने ये भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के खत्म न होने की 5 बड़ी वजूहात हैं। दहशत गर्दी के पीछे जराइम पेशा अनासर और सियासी गठजोड़ है। बदकिस्मती से फिर यहाँ एक सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों को स्पेस दी गई। यहाँ पर गवर्नेंस और अवामी फलाह बहबूद को जानबूझकर कमज़ोर किया गया और गुमराह कुन बयानिए बनाने की कोशिश की गई, जिसका खमियाजा आज खैबर पख्तूनख्वा के बहादुर और गयूर अवाम अपने खून और अपनी कुर्बानियों के जरिए दे रहे हैं। उन अवामिल को जानना ज़रूरी है जिनकी वजह से दहशत गर्दी मौजूद है। पहली वजह, नेशनल एक्शन प्लान के नुकात पर कुल्लन अमल करना नहीं। दूसरी वजह, दहशत गर्दी के मामले पर सियासत करना और कौम को उस सियासत में उलझाना। तीसरी वजह, भारत का अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए बेस ऑफ ऑपरेशंस के तौर पर इस्तेमाल करना। चौथी वजह, अफगानिस्तान में दहशत गर्दों को महफूज पनाहगाहें और जदीद हथियारों की दस्तयाबी। मैं आपके सामने एक नंबर रखता हूँ, सिर्फ 2024 और 25 में जो अफगानी पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के वाक़यात में मुजन्नम वासिल किए गए, उनकी सिर्फ तादाद 161 बनती है। और इसके अलावा जो अफगानिस्तान के बॉर्डर से दखल अंदाजी करते हुए जो खारजी वहाँ पे मारे गए, उनकी तादाद 135 बनती है। इन 2 साल में 30 के लगभग जो सुसाइड बॉम्बर्स थे वो भी अफगानी शहरियत के थे। इससे आपको अंदाज़ा होता है कि भारत का अफगानिस्तान को जो बेस ऑफ ऑपरेशंस के तौर पे दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है, ये नंबर उसको अयां करते हैं।
اور پانچویں وجہ دہشت گردی کے پیچھے ایک ٹیرر کرائم نیکسس ہے جس کو مکمل طور پر مقامی اور سیاسی پشت پناہی حاصل ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان کے 14 میں سے پہلے نقطے پر کام ہو رہا ہے جس میں دہشت گردوں کا خاتمہ شامل ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر صرف خیبر پختونخوا میں 40 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے جا رہے ہیں۔ صرف اس سال 900 سے زائد خوارج کو واصل جہنم کیا گیا ہے۔ ہمارے شہداء اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ پہلے نقطے پر کام ہو رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نیشنل ایکشن پلان کے باقی 13 نکات پر کیا کام ہو رہا ہے اس کا جائزہ لیا جانا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ کون ہے جو کہتا ہے دہشت گردی کے خلاف آپریشن نہ کیا جائے، وہ کون ہے جو کہتا ہے دہشت گردوں سے بات چیت کی جائے، وہ کون ہے جو کہتا ہے ہماری سیکیورٹی کی گارنٹی کابل دے گا۔ آج کون ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے خلاف آپریشن نہیں کرنے چاہیے؟ جو یہ کہہ رہا ہے، جو آپ نے دوسری بات کی کہ میں اس حکومت کو اپنی اس صوبائی حکومت مجھے برداشت نہیں جو کہ آپریشن کے خلاف کھڑی نہ ہو۔ سو اٹ از فار ایوری ون ٹو سی کہ آج سے 5 سال پہلے، آج سے 6 سال پہلے، 7 سال پہلے، 8 سال پہلے، 2 سال پہلے، 3 سال پہلے، کسی ٹائم فریم میں چل جائیں، who is that person, which is that political thought جو یہ کہتی ہے کہ خارجیوں سے، دہشت گردوں سے بات چیت کرنی چاہیے؟ اور کی بات چیت اس نے نا حل دیکھ لیا آپ نے اس بات چیت کا؟ وہ تو انہوں نے دعا ایگریمنٹ میں بھی کہا تھا ہم نہیں کریں گے، حل دیکھ لیا آپ نے ان کے وعدوں کا؟ کس سے بات چیت کرو؟ وہ جو خارجی نور ولی محسود اور اس کا جتھا ہے اس سے بات چیت کر لو، جو کہ ابھی چند مہینے پہلے آ کے کہتا ہے کہ جی اپنا جو سا ہے اسلام کی روح میں اگر آپ نے کسی مشرک کے ساتھ بھی علاج کرنا ہو تو جائز ہے۔ وہ تو یہ کہتا ہے، اس کا اسلام تو یہ کہتا ہے، اس سے بات چیت کر لو، اس سے بات چیت کر لو جو کہ ہندوستان کے ساتھ پورا دن رات بیٹھ کے کنائمنس کرتا ہے۔ اگر ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہے تو جب 6-7 مئی کو ہندوستان نے پاکستان پہ میزائل مارے، معصوم بچوں اور خواتین اور مدرسوں اور مساجد کو شہید کیا، تو آپ نے اس ملک کے عوام نے یہ کیوں نہیں کہا کہ اگلے دن بات چیت کر لیتے؟ Where we stand today, we say it very clearly, for us all political parties and all political leaders ہمارے لیے قابل احترام ہے، لیکن اگر کوئی پارٹی یا کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ اس کی سیاست اس ریاست سے بڑی ہے تو پھر ہمیں یہ قبول نہیں۔ That is the only one line for us as far as politics is concerned. Democracy پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق پارلیمنٹری ڈیموکریسی سسٹم از دیئر، اور ہمارے لیے یہ انتہائی قابل احترام اور رسپیکٹفل سسٹم، اینڈ دیٹ از ویئر دی فیوچر آف پاکستان لائز۔ اسی ڈیموکریسی سے، اسی جمہوریت کے اندر سے، اسی سسٹم کے اندر سے اس ملک نے اپنے آپ کو بہتر کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ ہم ایک ریاستی ادارے کے طور کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی سیاست کے لیے استعمال نہ کریں، ہم ریاست کے لیے جان دیتے ہیں، ہم اس عوام کے لیے جان دیتے ہیں، ہم کسی کی سیاست کی جنگ نہیں لڑتے۔ And that is our final and last word on as far as politics is concerned. ڈی جی آئی ایس پی آر سے افغانستان میں گزشتہ روز ہونے والی فضائی کارروائی سے متعلق 2 بار سوال کیا گیا۔ انہوں نے اس کی کوئی تصدیق یا تردید تو نہیں کی، تاہم انہوں نے یہ ضرور باور کروایا کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اس کے شواہد موجود ہیں، اور پاکستان اپنی سیکیورٹی اور علاقائی سالمیت کے لیے پہلے بھی جو ضروری تھا وہ کرتا رہا ہے اور اب بھی کرتا رہے گا۔ رپورٹ آ رہی ہے کل ایک اسٹرائک ہوئی ہے کابل کے اندر جس میں ٹی ٹی پی کے جو کمانڈر نور ولی محسود ان کو ہٹ کیا گیا ہے۔ اس کے بارے میں، اسٹرائک کے بارے میں سر بتائیے گا کیا انفارمیشن ہے، اور دوسرا اب افغانستان کے والے سے پالیسی کیا ہوگی کہ بار بار کہا گیا کہ روکیں ان کو، نہیں روکا گیا، تو اب کیا ہارڈ پرسوٹ ہوگا، وہاں جا کے کاروائیاں ہوں گی، کیا ہوگا مستقبل میں؟ یہ جو آپ نے اسٹرائک کی بات کی، اس پہ میڈیا میں، سوشل میڈیا میں اور افغانستان کے آئی تھنک جو ان کے اسپوکس پرسن ہیں ان کی زبان سے بھی کچھ اسٹیٹمنٹ آئی ہے، وی ہیو نوٹڈ دیٹ۔ ہم افغان حکومت سے صرف ایک بات کرتے ہیں کہ آپ برائے مہربانی آپ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں۔ از اٹ رانگ ٹو آسک؟ It is absolutely fair, it is correct, it is rational, it is our right
اور اس کے لیے ہم انہیں انگیج بھی کرتے ہیں ایٹ ملٹیپل لیولس. آپ کے وزیر خارجہ وہاں نہیں گئے کابل میں کچھ عرصہ پہلے, آپ کے وزیر دفاع نہیں جا چکے, اینڈ وی پٹ دی ایویڈنس کہ یہ آپ کے پاس وہاں پہ لیڈرز ہیں, یہ ان کے خارجیوں کے سہولت کار ہیں جو موجود ہیں, یہ آپ کے مراکز ہیں جو وہاں موجود ہیں. تو یس وی انگیج, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت, پاکستان کی ٹیریٹریل انٹیگریٹی کے لیے we are doing and we will continue to do whatever is necessary. دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف ریاست کی دو ٹوک پالیسی بیان کرتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ سہولت کاروں کے پاس اب صرف 3 چوائسز ہیں. وہ 3 آپشنز کیا ہیں, ذرا سن لیں. ہم یہ بات بھی واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اب سٹیٹس کو نہیں چلے گا. جو شخص یا گروہ کسی مجبوری کی وجہ سے یا اپنے فائدے کی وجہ سے خارجیوں کی سہولت کاری کر رہا ہے, اس کو پاس 3 واضح چوائسز ہیں. اول کہ وہ خود ان خارجیوں کو ریاست کے حوالے کر دے, یا پھر وہ دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں میں ریاست کے اداروں کے ساتھ مل کر اس ناسور کو اپنے انجام تک پہنچائے تاکہ معصوم عوام کو نقصان نہ ہو. اگر یہ دونوں کام نہیں کر لیں تو پھر خارجیوں کے سہولت کار ہوتے ہوئے ریاست پاکستان کی طرف سے بھرپور ایکشن کے لیے تیار ہو جائے. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ دہشت گردی کے مسئلے پر سیاست کی گئی اور قوم کو الجھایا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے لیے پاکستان کی سرزمین تنگ کر دی جائے گی. آج کی اس پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے جس عزم کا اظہار کیا ہے, ادارے کی پالیسی بالکل کھل کر واضح ہو گئی ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے جو بھی سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کرے اسے خاطر میں نہیں لایا جائے گا, بلکہ صرف اور صرف ڈیسائسو ایکشن ہوگا جہاں بھی دہشت گرد ہوں گے یا ان کے سہولت کار ہوں گے. اسی پر پرائم میں مزید بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے, ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ٹائٹ زاہد محمود صاحب, ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار محمد علی صاحب, اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے قمر چیمہ صاحب. بہت شکریہ آپ تمام مہمانوں کا, آپ نے پرائم میں جوائن کیا. جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ آج کی جو پریس کانفرنس تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی, پشاور میں انہوں نے پریس کانفرنس کی, کیا سمجھتے ہیں انہوں نے پشاور کا انتخاب کیا اور بڑی ڈیٹیل انہوں نے گفتگو کی خیبر پختونخوا کے اندر ہونے والے جو اینٹی ٹیررزم جو آپریشنز ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کی انہوں نے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو صوبے کے اندر ایک جو نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں یعنی کہ ایک حکومت جو ہے وہ ہٹا دی گئی کیونکہ وہ کوآپریٹ کر رہی تھی اینٹی ٹیررزم آپریشنز کے حوالے سے. اس پہ بڑا واضح اور 2 ٹوک موقع بعد دیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے. کیا سمجھتے ہیں آپ, ریاست کی پالیسی واضح ہو گئی ہے آج ان لوگوں کے لیے کہ جو یہ بات کر رہے تھے کہ دہشت گردوں سے بات چیت ہونی چاہیے اور کابل سے جو ہے وہ بات چیت ہونی چاہیے, تو آج کا جو اس میں جو موقف آیا ہے ادارے کا, اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کتنا امپورٹنٹ ہے, اور کیا اس میں جو ملک کے اندر جو سیاسی بحث ہے وہ رکے گی؟ دیکھیں سمر سیاسی بحث تو پاکستان میں کبھی رک نہیں سکتی جی, کچھ نہ کچھ لگا رہتا ہے یہاں پہ. بٹ اینی ویز آئی تھنک پشاور میں پریس کانفرنس کرنے کا پراپر جو مین مقصد تھا وہ یہی ہے کہ جو موڈ آف دا اسٹیٹ ہے جی اینڈ ڈیسیژن آف دا اسٹیٹ ہے کہ ہاؤ دے آر پرسوئنگ, اس کو میں جلدی سے شروع وہیں سے کرنا چاہوں گا جو 3 چوائسز رکھی ہیں جی ڈی جی ایس پی آر نے سامنے. پہلی بات یہ ہے کہ جی آپ خود ایلیمینیٹ کریں, اون دا وار. دوسرا انہوں نے کہا جی پھر کوآپریٹ کریں اور جوائنٹ جو اسٹریٹجی ہے, نیشنل اسٹریٹجی, آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوں اور وہ کریں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان نے بڑا کلیئرلی بتا دیا ہے کہ پاکستان ول پرسو, چاہے اس کے اندر ڈومیسٹک پولیٹیکل پولرائزیشن یا ڈومیسٹک پولیٹیکل ایجنڈاز ہوں یا پراکسیز ہوں یا انٹرنیشنل اپلیکیشن ہو یا جو ریجنل ابھی یہ جو گٹس جوڑ ہو رہا ہے, نیکسز ہو رہا ہے پراکسی اسٹیٹ اور کلائنٹ اس کا جو افغانستان کی صورت میں, تو کوئی بھی فار دیٹ میٹر ہو, اسٹیٹ آف پاکستان ول پرسو دیئر آبجیکٹیوز, چاہے وہ پاکستان کے اندر ہیں چاہے پاکستان سے باہر ہیں, کہیں بھی ہیں. تو یہ ساروں کو ایک میسج انہوں نے کلیکٹیو میسج دیا, اور پشاور میں بیٹھ کے میسج دینے کا مقصد یہ ہے کہ پشاور اور راولپنڈی یا اسلام آباد کی جو پالیسی ہے وہ ایک ہی پالیسی ہے اور ایک ہی پالیسی چلے گی. تو پیپل ول ہیو ٹو کم آن بورڈ. یہ انفارچونیٹ بھی ہوگا کہ ہم اگر ڈومیسٹک ابھی تک آڈینس کو, اور وہی دیکھیں نا پھر نیشنل ایکشن پلان سے لے کر ابھی تک جو رودات سنائی ہے ڈی جی ایس پی آر نے, وہ بیڈ گورننس, ناٹ اوننگ دی وار,
पुअर अप्रोच और आई मीन सिर्फ काइनेटिक्स ही हैं जो आपको नजर आती है। हमने तो खुद ही ऑपरेशन किए समर साहब, ये खून से धोया है इस गन को जी। और वो जो लोग जिनकी सेक्रीफाइस है, उनकी फैमिलीज, उनके बच्चे, पीपल ऑफ जो केपी के वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, उनके लिए आपने लाइफ उनको आप उनका हवाले कर दें, या तो आप फैसला कर लें कि यूर अफगानिस्तान एजेंसी, बाजोड़ अफगानिस्तान एजेंसी थी 2007-8 में, ऑलमोस्ट इट वाज अफगानिस्तान एजेंसी। आप सांस भी नहीं ले सकते थे वहां पे, और एम्बेरसमेंट इतनी थी स्टेट की, इतनी बड़ी ताकत, इतनी बड़ी फौज, इतना बड़ा मुल्क, इतनी बड़ी कौम, और ये चंद टेररिस्ट को यहाँ से निकाल नहीं सकते। तो आई थिंक मैसेजेस आर वेरी वेरी क्लियर। और अब इशू ये है, इशू तो नहीं है, बट फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि वो जो भी अब कहते हैं वो करते हैं, और होना तो है ये। इट इज बेटर कि हम नेशनल पॉलिसी के साथ चलें। रियासत होगी तो सियासत होती रहेगी जी, नॉट ऑफ टाइम फॉर द सियासत, कोई इंडिविजुअल बड़ा नहीं ऐसे ही है। अमर साहब, बड़ी आज इन डिटेल जो है तमाम ही इश्यूज पे रोशनी डाली है डीजी आईएसपीआर ने, जो कि मुल्क की सिक्योरिटी के साथ जुड़े हैं। आपकी टेक अवे क्या है आज की डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में? जी बहुत शुक्रिया समर अब्बास साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो टेरर, क्राइम और पॉलिटिक्स का ये जो नेक्सस है, ये हमारे लिए बहुत बड़ा मसला बनता जा रहा है। और जब इसमें बहुत सारे स्टेक होल्डर्स के कमर्शियल पर्सनल इंटरेस्ट आ जाते हैं, वो भले नारकोटिक्स हो, स्मगलिंग हो, और फिर जब इसमें पॉलिटिकल डिस्टॉर्शन को इन्वॉल्व किया जाता है, तो बैड गवर्नेंस का जो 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 बनती है उससे फिर हमारे लिए मसले पैदा हो रहे हैं, जिसमें फौज पाकिस्तान को, पाकिस्तान पुलिस को और पाकिस्तान की आवाम को जाने देनी पड़ रही हैं। तो मेरा ख्याल है कि सबसे इम्पोर्टेंट टेक अवे तो ये है कि काइनेटिक ऑपरेशन तो चल रहे हैं, उसमें अफवाज, लॉ इन्फोर्समेंट अपना काम कर रही हैं, लेकिन ये जो बैड गवर्नेंस की वजह से मसले मसाइल हो रहे हैं, और जो पॉलिटिकल डिस्टॉर्शन और कुछ सियासी ग्रोह अपना सियासी फायदा हासिल करना चाहते हैं, तो वो ये समझते हैं कि हम अगर अफगानिस्तान से बात करेंगे और वो हमारी सिक्योरिटी का ख्याल करें, और अफगानिस्तान से हम रिक्वेस्ट करें कि वो हमारी सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करें, तो फिर मैं समझता हूँ कि हम एक सॉवरन इंडिपेंडेंट रियासत नहीं है। हमने भारत जैसा बड़ा मुल्क जो $80 अरब का दिफाई बजट रखता है और अपने आप को बहुत बड़ी इकोनॉमी और बहुत बड़ी मिलिट्री पावर रखता है, उसके साथ हमने कुछ घंटों में स्कोर सेटल कर दिया था। तो अफगानिस्तान के साथ जब तक हम एक इंटरनल पॉलिटिकल कंसेंसस और ये वो ऐसे पॉलिटिकल कैरेक्टर्स जो कि पॉलिटिकल डिस्टॉर्शन के जरिए सिचुएशन को खराब करना चाह रहे हैं, अगर हम वो सिचुएशन वो नहीं कर पाएंगे, तो मैं समझता हूँ हमारे लिए मसला है। दूसरा जारी बात है, ये जो लोकल सतह पे जो की सपोर्ट है और जो स्टेटस को की सपोर्ट की जा रही है, जो ये फैसिलिटेशन दी जा रही है, मैं समझता हूँ इसको बंद होना चाहिए। और तीसरा भी जो देखें इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो डीजीएसपीआर ने जिसको आज हाईलाइट भी किया कि अफगानिस्तान के अंदर प्रॉपर जो इंडियंस हैं उनके वहाँ पे बेस ऑपरेशंस मौजूद हैं। और अभी मैं देख रहा था कि आज अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इस वक्त भारत में हैं, और वहाँ पे हमने ये भी देखा कि समर अब्बास साहब के मिडिल ईस्ट के अंदर और ख़ास तौर पे ईरान के अंदर जिस तरह जो भारत के जो सिटीजन्स हैं वो किस तरह फैसिलिटेशन पैदा कर रहे थे इजरायली डीप स्टेट के लिए, वो भी सामने आई हैं रिसेंटली। तो हमारे लिए जाहिर बात है ये एक बड़ी तशवीशनाक बात है कि जब अफगानिस्तान के अंदर ऑलरेडी टीटीपी, अलकायदा जैसे ऑपरेटर्स को अफगान तालिबान अलाउ करें, फिर वहाँ से इंडियन डीप स्टेट की इन्वॉल्वमेंट वहाँ पे बढ़े, और इंडिया के ऑलरेडी इसराइल से बड़े करीबी मरासल हैं जो कि ईरान इसराइल जंग में भी एक्सपोज हुए हैं। कतर के अंदर आपको पता है इसराइल 8-9 इंडियन पकड़े गए थे। तो मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए बहुत ज्यादा तशवीशनाक है। तो हम इस चीज को एक अच्छा पॉलिटिकल कंसेंसस क्रिएट करके, एक अच्छी पॉलिटिकल सोच के जरिए, होल ऑफ द नेशन अप्रोच के जरिए इन चैलेंजेस को एड्रेस कर सकते हैं। अदरवाइज हमारे लिए ये मसला बनता जाएगा, क्योंकि अफगान तालिबान भी हमारे लिए मसला है, क्योंकि वो अपनी रियासत उन्होंने दहशतगर्दों के हवाले कर दी है, और हमारे जो पॉलिटिकल प्लेयर्स हैं वो अपने पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए स्टेट के जो इंटरेस्ट को अगर कॉम्प्रोमाइज करेंगे, तो मैं समझता हूँ ये हमारी आवाम में जो सफर कर रही है और ये नहीं हो सकता। सैयद मोहम्मद अली साहब, आज डीजी आईएसपीआर की जानिब से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करना कि जहाँ पे चंद दिन पहले एक हुकूमत तब्दील की गई, वज़ीर आला को हटाया गया इस वजह से कि वो एंटी टेररिज्म ऑपरेशन में जो एजेंसीज़ हैं, हमारे जो इदारे हैं, सिक्योरिटी इदारे, उनके साथ वो कोऑपरेट कर रहे थे,
क्या समझते हैं आज जो मैसेज है DGISPR का बड़ा लाउड एंड क्लियर था, इदारे की पॉलिसी बड़ी उन्होंने दो टोक और वाशिकाफ अल्फाज में सब पे वाज़ेह कर दी है कि दहशतगर्दों के खिलाफ, उनकी सहूलतकारों के खिलाफ हर सूरत में कार्रवाई होगी, उनके खिलाफ ज़मीन तंग कर दी जाएगी और किसी की सियासत भी जो है वो रियासत से बालातर नहीं हो सकती। तो क्या जो मैसेज है वो लाउड एंड क्लियर पहुंच गया है उन लोगों तक के जो इस पे दहशतगर्दी के मसले पर सियासत कर रहे थे? काबीना का इजलास हुआ जिसमें वज़ीर आज़म ने भी बिल्कुल खुल के एक मौक़िफ़ दिया कि पानी और आग जो है वो साथ नहीं चल सकते और हमें फ़ैसला करना पड़ेगा। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें भी बड़ा सख्त और वाज़ेह मौक़िफ़ सामने आया था। और फिर आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका एक गैर मामूली पहलू ये है कि ये पेशावर में मुनक़्क़िद की गई। आप भी वहाँ मौजूद थे। पेशावर के इसका बुनियादी मकसद ये था कि पेशावर के जो लोग हैं, पेशावर के सहाफ़ियों के सामने ये बात रखी जाए कि जनाब सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तान के लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, वो हमारे यहाँ KPK के अवाम हैं, KPK के सिपाही हैं, जी हाँ। KPK के पुलिसमैन हैं। और ये जंग जो है उसमें हमारा जो फ्रंट लाइन है वो KPK है। 70% से ज़्यादा जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हुई हैं वो KPK में हुई हैं। तो आप जो हैं फ्रंटियर स्टेट भी हैं, फ्रंट लाइन भी हैं, हमारे सबसे ज़्यादा बहादुर और गैरतमंद लोग भी हैं। और अनफॉर्चुनेटली आप ही जो है आपके जो इलेक्टेड नुमाइंदे इस वक्त बरसरे इक़्तिदार पेशावर में हैं, वो बदकिस्मती से आपकी कौमी सलामती और मफादात को इतनी अहमियत नहीं दे रहे जितना कि रियासत, मरकज़ी हुकूमत और ज़रूरी समझती है या खुद आपका हक है। तो ये पैगाम पेशावर में खड़े होके एक 3 स्टार ऑफिसर का देना बहुत वाज़ेह और ब्लंट पैगाम था, काबुल को भी और उन लोगों को भी जो पाकिस्तान के अंदर किसी भी अंदाज से उनकी सहूलतकारी कर रहे हैं, चाहे वो सियासी अंदाज में कर रहे हों, माशी अंदाज में कर रहे हों, माली एतबार से कर रहे हों, नफ्सियाती एतबार से कर रहे हों या आप मटीरियल तरीके से कर रहे हों। तो उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह पैगाम दिया। दूसरी बात ये बिल्कुल उन्होंने कहा कि रियासत का सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और ये स्टेटस को इज़ नॉट सस्टेनेबल, इट्स नॉट एन ऑप्शन। तीसरी बात जो बहुत इम्पोर्टेंट थी कि कोई भी और बड़ा डायरेक्ट पैगाम ये था कि कोई एक शख्स जो है वो रियासत, मुल्क और कौमी सलामती से ज़्यादा अहम नहीं हो सकता। इसलिए अगर किसी शख्स की कोई भी सोच है, बयानिया है, सियासत है, वो मुल्क, कौम और रियासत और कौमी सलामती से ज़्यादा अहम नहीं हो सकती। ये भी बड़ा ब्लंट पैगाम था पेशावर के अंदर। और चौथा पैगाम जो था वो बहुत इम्पोर्टेंट वो ये था कि देखें एक्सटर्नल एनिमी जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने भी कहा, जनरल साहब ने भी कहा, उसको तो हमने दुनिया की चौथी बड़ी क़ुव्वत को 4-5 घंटों में पूरी दुनिया के सामने शर्मिंदा कर दिया। लेकिन ऐसा ही इसीलिए है। दुश्मन ने इस बात को जाँचा कि हमारे बदकिस्मती से हमारी तवक्को के ऐन मुताबिक अब उन्होंने दहशतगर्दी का सहारा लिया है क्योंकि उनके पायलट और फौजी अफसरों में ये हिम्मत नहीं है कि वो आंखों में आंखें डाल के पाकिस्तान फौज और फजाइया का ऐसा मुकाबला ही कर है। सके। तो वो अब इन प्रॉक्सीज का सहारा ले रहे हैं। लेकिन मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात समर साहब ये करना चाहता हूँ कि देखें वजीर आजम जब इमरान खान साहब थे 6 साल कबल फरवरी 2019 में जब भारतीय फजाइया ने पाकिस्तान पे हमला किया था और एक पाकिस्तानी कव्वा शहीद किया था, तो इन्हीं वजीर आजम ने जवाब देने का फैसला तो किया था और सिर्फ एक कव्वा शहीद हुआ था पाकिस्तान का। लेकिन जब उसी भारत के प्रॉक्सीज ने हलाक हुआ था पाकिस्तान सर में कवा। 1 लाख से ज्यादा लोगों को शहीद किया है, तो आप उनसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं? मतलब ये क्या बयानिया, क्या फ़लसफ़ा, क्या सोच है? ये मुझे समझ से बाला-तर है कि अगर भारत डायरेक्टली आप पे अटैक करे, तो आप उसकी आँखों में आँखें डाल के उसकी आँखें निकाल देते हैं। लेकिन जब वो दहशतगर्दों के ज़रिए से आप पे हमला सही करे, है। 1 लाख लोग आपके शहीद कर दें, जो पाकिस्तान की टोटल तारीख़ की तमाम जंगों में इतनी शहादतें नहीं हुई हैं, तो सही है। आपके जो सियासतदान हैं, वो उनसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं। आखिरी बात मैं आपके ज़रिए से बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल रेज़ करना चाहता हूँ कि अगर पीटीआई कोई मुज़ाकरात करना भी चाहती है टीटीपी से, तो उनसे सवाल ये है कि वो किस इशू के ऊपर उनसे मुज़ाकरात करना चाहती है, उनको ऑफ़र क्या कर रही है? क्या वो अफ़गानिस्तान में जिस टाइप का इस्लाम नाफ़िज़ किया गया है
وہ اسلام ہم پاکستان میں اور کے پی کے میں نافذ کرنا چاہتے ہیں جس میں خواتین کو نہ پڑھنے کا حق ہے، نہ پروفیشن کا حق ہے، نہ ہیومن رائٹ محفوظ ہیں، صرف ایک مکتب فکر کی حکومت ہے اور دہشت گردی کی سرپرستی ہے، یہ والا اسلام ہمیں چاہیے؟ یا پھر ہم کھلے بندوں ہتھیار اٹھانے اور استعمال کرنے کی کے پی کے میں اجازت دینا چاہتے ہیں؟ یا جن جو علاقے ہم نے پاکستان میں مین سٹریم کیے ہیں صحیح ہے. ان کو ان فاٹا کے اضلاع کو ہم واپس کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے بتائیں کہ کے پی کے کی حکومت یا پی ٹی آئی کیا آفر کرنے کے لیے، کیا کنسیشن دینے کے لیے تیار ہے جو کہ پاکستان کے صحیح آئین، ہے. قانون اور قومی سلامتی کے مطابق ہے؟ تو اٹس اے نان سٹارٹر، یہ چلے ملک کے سمپتھی حوالے کا سے تو گارب ہے جس کو میں صحیح. سمجھتا ہوں ہماری ریاست اور حکومت اور عوام کمپلیٹلی ریجیکٹ اور انڈرسٹینڈ کرتی ہے. چلے دہشت گردی کے اوپر سیاسی بیانیاں جو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس پر تو واضح کیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ کسی قسم کی بات چیت یا مذاکرات دہشت گردوں کے ساتھ نہیں کیے جائیں گے، بلکہ ان کے خلاف جو ہے ڈیسائسو ایکشن ہی ہوگا. اور یہ بھی انہوں نے واضح کیا کہ کوئی بڑا آپریشن نہیں ہو رہا بلکہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو انتہائی پریسیجن کے ساتھ کیے جاتے ہیں وہ کیے جا رہے ہیں جس میں کولیٹرل ڈیمیجز نہ ہوں. بہرحال ایک اور جو امپورٹنٹ چیز تھی وہ تھی آج کی اس پریس کانفرنس میں جو پاکستان کی پالیسی ہے، جو ایکسٹرنل تھریٹ ہے پرٹیکولرلی افغانستان کے اندر سے جو دہشت گردی پاکستان کے اندر کی جا رہی ہے، وہاں سے جو سہولت کاری ہو رہی ہے، اس والے سے بھی آج پالیسی بڑی کھل کر تقریباً سامنے آئی گئی ہے. اشاروں میں ہی آندو ڈی جے ایس پی آر نے بات کی. تو کیا سمجھتے ہیں جلد صاحب، یہ جو کل ایک کارروائی ہوئی ہے کابل کے اندر ڈیپ ان سائڈ افغانستان، اس پہ آج سوال بھی کیا، میں نے بھی سوال کیا ڈی جی آئی ایس پی آر سے، انہوں نے ڈینائی بھی نہیں کیا، کنفرم بھی نہیں کیا، تاہم یہ انہوں نے ضرور کہا کہ پاکستان کے مفاد میں، پاکستان کی سیکیورٹی کی خاطر ہم نے پہلے بھی جو کیا ہے، اب بھی جو کر رہے ہیں، آئندہ بھی وہ کرتے رہیں گے پاکستان کے مفاد میں. انہوں نے پرٹیکولرلی اس چیز پہ زور دیا. تو یعنی کہ یہ جو ایک پالیسی ہے پاکستان کی کہ اتنے عرصے سے ہم افغانستان کو یہ کہتے آ رہے ہیں، ہم نے بائیلیٹرل لیول پر بھی ان سے بات کی بارہا کہ روکیں اس دہشت گردی کو، ہم نے ملٹی لیٹرل فورمز کے اوپر بھی جا کے افغانستان پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کی کہ وہ دہشت گردی روکے، اپنی سرزمین استعمال نہ ہونے دے پاکستان کے خلاف، لیکن ایسا نہیں کیا گیا. وہاں سے الٹا جو ہے وہ سہولت کاری کی جاتی رہی. تو اب کیا پالیسی یہی واضح ہے کہ جو جہاں سے سہولت کاری کرے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی اور کسی قسم کا جو ہے یہاں پہ خاطر جمع نہیں رکھا جائے گا؟ جی دیکھیں، پوری پریس کانفرنس کو اگر آپ غور سے سنیں، آپ وہاں پہ موجود تھے سمر، تو شروع سے انہوں نے بیس افغانستان کے ساتھ جس چیز کا کانٹیکس اسٹیبلش کیا وہ آپریشنل بیس تھی. بیس جتنے بھی آپریشنز ہو رہے اس کی بیس افغانستان کے اندر، اور خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے اندر اور بلوچستان کے اندر بھی چیزیں. اس کا مطلب ہے کہ دے آر فیسیلیٹیٹنگ. اچھا، اب وہ اپلیکیشن چاہے ٹی ٹی پی کی ہے، چاہے وہ انڈیا کی ہے ڈائریکٹلی ہے یا انڈائریکٹلی ہے، تو اسپانسر اسٹیٹ تو انڈیا ہے. آج وہاں پہ انڈیا میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے، اور دیکھیں اس کا نیکسس ہمیں کوئی ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپریشن سندور ہوا ہمارے خلاف تو اس کو کابل نے ان کو سپورٹ کیا، جی اس کے بارے میں بات کی، ان کے ساتھ دکھ کی گھڑی اور وٹ ایور. اور اٹ واز کابل، اٹ واز اسرائیل اور ون اور ساؤتھ امریکہ کی ایک کنٹری تھی جو وہاں پہ، باقی دنیا ساری کو پتا تھا کہ یہ بے وقوف بنا رہے ہیں. تو نیکسس تو اسٹیبلش ہو گیا اور بیس آپ نے ان کو پرووائڈ کر دی. پاکستان ہیز دی کیپیسٹی، پاکستان ہیز دی کیپیبلٹی، اینڈ پاکستان ناؤ ہیز دا ول ٹو فائٹ. اب یہ وہ جو ہوتا ہے نا کہ جی آپ سینسٹیو ہیں، ہمارے بہت ریلیشن، مجھے تو افغانستان کی عوام کا بھی افسوس ہوتا ہے سمر صاحب، جو بیچارے پوری سٹوری سے مسنگ ہیں. دیر آر گڈ پیپل ان افغانستان جو پاکستان کے ساتھ اچھے ریلیشن رکھنا چاہتے ہیں. افغانستان پاکستان کے بغیر ایک دن نہیں چل سکتا، لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ، اکنامکلی، پولیٹیکلی، ڈپلومیٹیکلی اینڈ ملیٹریلی، کسی طرح سے نہیں. اور یہ میں ابھی اپنی قوم سے یہ کہوں گا کہ ایموشن سے نکل آئے کہ جو ہمارے بھائی ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ لڑیں، ان سے ساتھ فائٹ شروع کر دیں، لیکن یہ جذبات کے اوپر پالیسیز نہیں چلتی جی. اینڈ یو ہیو ٹو بی پاور، یو ہیو ٹو شو دی پاور آلسو. پاور سپیکس. آپ کا ڈیفنس، آپ کی سیکیورٹی آپ کی پاور میں لائے کرتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ سیریس جنگ شروع کر دیں، لیکن آپ نے ان کو جب وہ پارٹنر آف سٹیبلٹی نہیں بننا چاہتے، پارٹنر آف پروگریشن نہیں بننا چاہتے، وہ اپنے لوگوں کا خیال نہیں رکھنا چاہتے، تو آئی تھنک بہت خون بہ گیا جی. آج آپ گھسے نا ان جوتوں میں، ان شوز میں گھس کے دیکھیں جن کے بچے شہید ہو رہے ہیں. ہمارے اپنے بچے فوج میں، ہم نے خود لڑا ہے جی، ہم نے جنگ کو بڑے قریب سے دیکھا ہے. ان فیملیز کے ساتھ چلے جائیں.
spend some time. कैप्टन उजैर एक शहीद हुए थे आज से कुछ अर्सा पहले, उनके वाले साहब मेजर शेर ने मुझे उनकी डायरी जी हाँ। दिखाई, और वो लड़का यंगस्टर लिखता है अपनी डायरी में, आई विल शो यू दैट पेज, जिसके ऊपर वो लिखता है कि जी मैं तो शहीद होने जा रहा हूँ, उसको पता है कि वो किधर जा रहा है 2 दिन पहले, तो मैं जब शहीद हो जाऊंगा तो वो लोग जो इस एफर्ट के ऊपर, जो मिलिट्री एफर्ट के ऊपर शक की निगाह से देखते हैं और दूसरी किस्म की बातें करते हैं, जो इस मिलिट्री एफर्ट को अंडरमाइन करते हैं, वो लोग मेरी शहादत के बाद मेरी माँ से आके जरूर मिले, ताकि उनको पता चले कि एक शहीद की माँ का दुख क्या होता है। और पाकिस्तान आर्मी जो है वो किसी पर्पस सिवाय इसके कि वो पाकिस्तान के लिए लड़ना चाह रही है, शहादतें हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है, इसकी इज्जत और तकरीम करे इस एफर्ट की। तो वो ये शहीदों की ये डायरी है, सही। तो ये स्टोरीज है। तो क्या पाकिस्तानी जान, अभी मोहम्मद अली साहब उस कवे का जिक्र कर रहे थे, तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात की है कि क्या इन जानों की यही वैल्यू है कि हम उसको अंडरमाइन कर दे। नो इंडिविजुअल इज बिगर देन द स्टेट एंड नो वन शुड स्पीक, मतलब इसको स्कटल नहीं कर जाए। और ये चाहे सही है। अफगानिस्तान हो, डोमेस्टिक है या एक्सटर्नल है, सही चाहे अफगानिस्तान है या इंडिया, अब ये थ्रेट तो है ही, हम रोज बैठे रहेंगे, आपकी सॉवरेनिटी चैलेंज हो रही है, आपको इम्प्लोजन की तरफ ले ऐसे ही जाया है। जा रहा है। समझ साहब, बड़ा ऑब्जेक्टिव उनका ये है कि इम्प्लोडेड पाकिस्तान, मरा हुआ हाथी। तो अगर आप एज ए कॉम तैयार हैं ऐसे ही इम्प्लोजन है। के लिए और उनकी सुपरमेसी मानने के लिए, तो सौ बिस्मिल्लाह, वरना तो हल इसका यही है कि यू हैव टू क्रिएट एन सही। एनवायरनमेंट फॉर सक्सेसफुल डायलॉग, और वो थ्रू काइनेटिक एप्लीकेशन ही पहले एनवायरनमेंट बनेगी, उसके अलावा सही। कोई हल नजर नहीं आ रहा। तो कमर चीमा साहब, वो जो न्यू नॉर्मल की आजकल बड़ी बहस चल रही है, वो न्यू नॉर्मल फिर यही है कि काइनेटिक डोमेन में जो है पाकिस्तान फिर क्रॉस द बॉर्डर भी कार्रवाई करेगा जहां जहां से थ्रेट एमिनेट होगी पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की तरफ? देखिए समर अब्बास साहब, बिल्कुल जहाँ से थ्रेट आए वहाँ जाना चाहिए, इसमें तो ये तो कोई शक नहीं है कि अफगानिस्तान एक हमारा उनके साथ एक हिस्ट्री है, कल्चर है, एक इस्लामिक मुल्क है, तो वो दहशत गर्दों को पनाह दे। देखिए हमने ये ना कंफ्यूजन पैदा की है। मुझे याद है कि इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर उसामा बिन लादेन को शहीद कह दिया था। और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, उनसे जब टोलो न्यूज़ के सहाफ़ी ने सवाल किया कि क्या तुम समझते हो कि उसामा बिन लादेन शहीद है, तो उन्होंने कहा मैं इस सवाल का जवाब नहीं दूंगा वो शहीद है कि नहीं शहीद। और जो इमरान जी खान हाँ। ने बात की थी मैं उसका जवाब नहीं दूंगा। अब एक तरफ आप अलकायदा के खिलाफ आपके मुल्क की, आपकी कौम की स्ट्रगल है, हमने उस दहशतगर्द जमात के खिलाफ स्ट्रगल की है, इस कौम ने, इस मुल्क ने। सईद मोहम्मद रज़ा साहब, आपका क्या जवाब है इस पे? क्या इज दिस द न्यू नॉर्मल के जहां से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की सहूलतकारी हो रही है, जहां से प्लानिंग हो रही है, उन ठिकानों पे जाके, चाहे वो क्रॉस द बॉर्डर ही हो, पाकिस्तान स्ट्राइक करेगा जाकर? मैं समझता हूँ कल जो मैसेज फेडरल कैबिनेट की तरफ से कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद दिया गया था, इनफ इज इनफ, वो बड़ा ब्लंट और कैंडिड था। क्योंकि देखिए जो हमारे अफगानी भाई हैं जो कि कानूनी ज़राए से प्रॉपर वीज़ा लेके पाकिस्तान में तालीम के लिए, कारोबार के लिए, इलाज के लिए आते हैं, जिस तरह वो अमेरिका जाना चाहते हैं, बरतानिया जाना चाहते हैं, जर्मनी जाना चाहते हैं, पाकिस्तान भी आना चाहते हैं, तो हम उनको वेलकम करते हैं। लेकिन अगर जो 45 साल की हमारी एक एक्सेप्शनल, जिसकी तारीख में शायद ही कोई मिसाल मिलती हो मवाक़ात मदीना के बाद, जिस तरह हमने अपने दिल खोले उनके लिए, उसको आप टेक फॉर ग्रांटेड करें और 45 साल में पाकिस्तान का सोशल फैब्रिक, इकोनॉमी, कल्चर, इंटरनल सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी जिस तरह डैमेज हुई है, मैं समझता हूँ कि हम जो है जिसे आर्मी चीफ भी कहते हैं एक हार्ड स्टेट हमें बनना चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये है कि हमें कम से कम एक या नॉर्मल स्टेट तो बनना चाहिए कि भाई हमें, मतलब ठीक है हम हम्म। भारत के दांत चंद घंटों में खट्टे कर देते हैं, लेकिन अगर अफगानी जो दहशतगर्द हैं यहाँ पे आ रहे हैं और वो क्रिमिनल्स के ज़रिए उनको स्पॉन्सरशिप भी मिल रही है। वो उसी ब्लैक इकोनॉमी को टेरर फाइनेंसिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। वो उसी नज़रिए को डिस्टॉर्ट करके हमारे लोगों को गुमराह कर रहे हैं। उनका बयानिया भी एंटी स्टेट है और वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ कर रहे हैं। आलमी सतह पे भी हमारा इमेज ख़राब कर रहे हैं। तो ये मतलब आई थिंक नो स्टेट कैन अलाउ दैट और वी मस्ट नॉट अलाउ दैट। और मैं बल्कि आपके तवज्जुह से कहना चाहता हूँ कि अभी भी ये काफ़ी नेग्लिजेंस है। लेट मी फ्रैंकली पॉइंट इट आउट। भाई 1.5 या साल हो गया है, वो ईरान ने मतलब 10 लाख लोगों को निकाल दिया है 2 महीने में। आप जो हैं बैठे हुए हैं अभी तक, खाली या तड़ियाँ लगा रहे हैं 2 साल से कि जनाब निकाल दें। ओ भाई निकाल देना यार आप उनको, क्या मसला है भाई? लेट्स यू शुड वॉक द टॉक। हम सही खाली है। रोज कह रहे हैं कि निकाल देंगे, निकाल देंगे। भाई सही। 1.5 साल से आप कह रहे हैं निकाल देंगे। ओ भाई जो इलीगल है उसको निकाल दें भाई आप।
مطلب بات یہ ہے کہ یو شوڈ آلسو واک دا ٹاک. آپ اگر ڈیٹرنس کریٹ کرنا چاہتے ہیں, یو وانٹ ٹو بی ٹیکن سیریسلی, تو یو ہیو ٹو ایکٹ ڈیسائسولی, یو ہیو ٹو ایکٹ کنسسٹنٹلی, اینڈ یو ہیو ٹو ایکٹ فرملی. صحیح ٹھیک ہے. ہے, ہم اسٹیٹمنٹ تو دے رہے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ جو باقی ریاستی اداروں کو میسج دیا گیا ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ صرف صحیح. پی ٹی آئی کی پروونشل گورنمنٹ تک بات نہیں ہے. اگر ایف آئی اے کا کام ہے, اگر کسٹم کا کام ہے, اگر منسٹری آف انٹیریئر کا کام ہے, تو ان تمام اداروں کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. بھائی اگر مدرسے آپ کے رجسٹر نہیں ہیں بالکل, وہ تو تو آج یہ بات فوج ہوئی نے کرنا ہے ہے کام. کہ جو انلیگل اسپیکٹرم ہے وہ نیشنل الیکشن پلان کے اندر ایک نقطہ شامل تھا, لیکن اس پہ بھی ظاہر خاطر خواہ کام نہیں ہو سکا. اور یہ بات تو آرمی چیف نے بھی کی ہے کہ جو گورننس کے گیپس ہیں وہ پاک فوج کے جوان جو ہیں وہ اپنی جانیں قربان کر کے فل کر رہے ہیں. یہ بڑی اہم بات ہے کہ جو نان کائنیٹک ڈومین میں جو کام ہونے تھے, 13 نقطے تھے نیشنل الیکشن پلان کے گورننس کی سائٹ پہ, ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. قمر چیمہ صاحب سے دوبارہ بات کریں گے. جو ہماری بات پہلے ہو رہی تھی, قمر چیمہ صاحب, نیو نارمل کے والے سے کیا نیو نارمل یہی ہے کہ اکراس دا بارڈر بھی اب سٹرائکس ہوں گی, اور جہاں جہاں سے پاکستان کے خلاف پلاننگ ہوگی, جہاں جہاں سے پاکستان کے خلاف ٹیرر فائنینسنگ ہوگی یا سہولت کاری ہوگی, وہاں وہاں کارروائی پاکستان کرے گا؟ از دس دا نیو نارمل؟ بالکل سمر عباس صاحب, یہ نیو نارمل ہونا چاہیے. اگر ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اگر بھارت سے جہاں سے حملہ آئے گا تو ہم وہیں پہ جواب دیں گے, اور ہم نے آپ نے دیکھا کہ 300 کلومیٹر تک جا کے بٹنڈا کے اندر 200 کلومیٹر تک جا کے ان کے جہاز گرائے. تو سوال یہ ہے کہ افغانستان کے حوالے سے اس میں ہم کیوں اسپیئر کریں گے. اور دوسری اس میں بات یہ ہے کہ سمر عباس صاحب, اس وقت امریکن کمپنیز جو ہیں وہ کرٹیکل اینڈ منرلز میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہی ہیں. چائنیز نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کی, ان کو پہلے انہوں نے جو ہے وہ یہی دہشت گرد جماعتیں جو افغانستان سے سپورٹ لے رہی ہیں انہوں نے اٹیک کیا. میں سمجھتا ہوں سعودی عرب کے ساتھ ہمارا جو سیکیورٹی ایگریمنٹ ہوا یہ کمپریہنسو ایگریمنٹ ہے, جس میں اکانومی بھی ہے, ٹریڈیشنل سیکیورٹی بھی ہے, اور نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی, غیر روایتی سیکیورٹی ہماری جو وہ بھی اسٹرینگتن ہوگی سعودی عرب کے ساتھ. تو ہم نے اگر دنیا کو یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں, تو یہ افغانستان کو یہ اس طرح ہم الاؤ نہیں کر سکتے کہ وہ روز ٹی ٹی پی اور باقی دہشت گرد جماعتوں کو الاؤ کرے, وہ پاکستان پہ حملہ کریں. ہمیں اس کو جواب کرنا پڑے گا. اور اس میں افغانستان کیا ہے, جہاں سے بھی تھریٹ آئے, دیکھیں ہم ایک انڈیپینڈنٹ سوورن کنٹری ہیں, ہم اپنی سوورینٹی کو کمپرومائز نہیں کر سکتے. اور پہلے ہی دیکھیں ہماری اکانومی, ہم سروائیو کر رہے ہیں, لیکن ہم 20 سال سے دہشت گردی کی جنگ میں کا حصہ ہیں. اسی دوران دنیا بہت ترقی کر گئی ہے, ہم نے بھی آج بہت ترقی کر رہا ہونا, اور ابھی بھی ہم بہت الحمدللہ ریلیونٹ ہوئے ہیں. 2025 ہے, یہ ہمارا ایئر آف ریسرجنس ہے, دنیا نے ہمیں دیکھا ہے. میں سمجھتا ہوں اس پہ بالکل کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. جہاں سے خطرہ ہو وہیں پہ حملہ کرنا چاہیے, بھلے وہ افغانستان ہو یا کوئی ملک بھی ہو. بالکل بھی پاکستان کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. جہاں سے تھریٹ ایمینیٹ ہو, جہاں سے خطرہ ہو, وہاں پاکستان کو کارروائی کرنی چاہیے, ارریسپیکٹو کہ وہ تھریٹ پاکستان کے اندر سے ایمینیٹ ہو رہی ہے یا اکراس دا بارڈر کسی اور ملک سے پاکستان کے خلاف پلاننگ ہو رہی ہے. بہت شکریہ قمر چیمہ صاحب آپ کا, سید محمد علی صاحب آپ کا, اور میجر جنرل ٹائر جاوید محمود صاحب آپ کا. آپ نے پرائم میں جوائن کیا. ناظرین, پرائم میں مختصر بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی کہ خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈا پور کو ہٹانے کے بعد سہیل آفریدی صاحب کو نامینیٹ تو کیا گیا ہے, ان کے لیے چیلنجز کیا ہوں گے اور ان کے نامینیٹ کیے جانے کا اصل مقصد کیا تھا, بات ہوگی بریک کے بعد. شیر افضل مروت صاحب سے ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. خیبر پختونخوا کی وزارت اعلیٰ سے عمران خان نے علی امین گنڈا پور کو تو ہٹا دیا ہے, لیکن استعفے کا معاملہ ابھی تک پھنسا ہوا ہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک انہیں استعفیٰ موصول نہیں ہوا. اب کہانی یہ جناب کے اطلاعات کے مطابق جو گنڈا پور صاحب نے استعفیٰ ہے وہ ٹائپڈ استعفیٰ بھیجا ہے, حالانکہ قوانین یہ کہتے ہیں کہ ہینڈ ریٹن استعفیٰ بھیجنا پڑتا ہے, اور ابھی تک وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں انہیں ریسیو ہی نہیں ہوا. کہ استعفے کی کہانی کیا ہے, اور دوسرا کیا سہیل آفریدی صاحب سی ایم الیکٹ ہو پائیں گے, نمبر گیم کے حوالے سے صورتحال کیا ہے صوبے کے اندر, اور انہوں نے خان صاحب نے کیوں نامینیٹ کیا, اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما اور رکن قومی اسمبلی شیر افضل مروت صاحب. بہت شکریہ مروت صاحب, آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. یہ بتائیے گا سب سے پہلے کہ جو آپ نے تو آج سے کافی مہینے پہلے ہمارے پروگرام میں ہی کہا تھا کہ آپ گنڈا پور صاحب کی سیٹ کو خطرے میں دیکھ رہے ہیں, کیا یہی وہ تمام خطرات اور خدشات تھے جو آپ کے ذہن میں تھے جن کی وجہ سے آج گنڈا پور صاحب کو ہٹایا گیا ہے, یا اب وجہ کچھ اور بنی ہے؟ بہت شکریہ سمر عباس صاحب. پاکستان تحریک انصاف میں
किसी का भी फ्यूचर जो है वो महफूज नहीं है। फैसले हमेशा से अनप्रिडिक्टेबल आए हैं। आज का लीडर या आज का हीरो जो है वो कल का ज़ीरो बन जाता है, और ऐसे माज़ी में बारहा हुआ है। अली अमीन खान के हवाले से ये बात 24 नवंबर और 26 नवंबर के वाक़यात के बाद मैंने कही थी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ताकत का जो महवर है वो खान और खान का ख़ानदान है। और ये 24 नवंबर को जब धरने के लिए निकले थे तो मोहतरमा बुशरा बीबी के साथ इनकी तकरार हो गई, क्योंकि वो शेड्यूल नहीं थी कि उन्होंने उस रैली में शिरकत करनी थी। और इसके बाद जो है वो जो नाराज़गियाँ पैदा हुई वो आज तक कायम है। इसी दौरान जो है, चूँकि खान साहब ने गुज़िश्ता पौने 2 सालों में 2 सालों से ज़्यादा टाइम में ये वतीरा बना लिया है कि अब वो सुन के कानों में जो भी बात डाल देता है, उसी पे फैसले करता है। और मादी में भी पार्टी में बहुत सारे लोग जिन्होंने पार्टी के लिए बेतहाशा खिदमत की, खान के लिए खिदमत की, वो बड़े बेतौकीर और बड़े ही ज़िल्लत-आमेज़ अंदाज में जो हैं पार्टी से फ़ारिग किए गए। ये पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो कल अली अमीन खान ने बुलाया था, जिसमें उन्होंने उनकी ज़ियाफ़त भी की, तो उन्होंने एक गिला किया पार्लिमानी मेंबरान प्रोविंशियल हम्म। असेंबली। और ये बात मेरी उनसे आज हुई फ़ोन पे, तो फ़ोन पे भी मुझसे ये बात उन्होंने कही, और ये बिल्कुल 100% दुरुस्त बात है कि खान साहब जो हैं उसके कानों में जब बात आ जाती है तो वो फिर ये भूल जाते हैं कि किसी शख्स की माजी में उनके लिए कितनी कुर्बानियां थी। और अली अमीन खान ने पार्लिमानी कमेटी में ये कहा कि जब मुझे 18 थे सूबाई सदारत से, तो 5 दिन कबल मेरी मुलाकात हुई। अगर वो मुझसे इस्तीफा मांग लेता तो मुझे कोई शर्मिंदगी महसूस न होती, लेकिन मुझे बरतरफ किया गया सूबाई सदारत से और जुनेद अकबर खान को लाया गया। और अभी भी मैं 5-6 दिन कबल उनसे मिला, अगर मुझे वो कह देते कि आपको वज़ारत आला से इस्तीफ़ा देना है, मैंने 1 मिनट की ताख़ीर नहीं की, लेकिन ये शर्मिंदगी से मैं बच जाता, क्योंकि ख़ान ने मुझे बरतरफ किया है। और बात है कि हम्म। फ़ैसलों में, ख़ान के फ़ैसलों में वो ग्रेस का एलिमेंट जो है, वो बिल्कुल मफ़कूद है। आप ये कह रहे हैं कि अली बिन गंडापुर जो हैं वो बड़े शदीद नाराज हैं, उन्होंने आज गिला शिकवा दे दिया है इमरान खान के वाले से आपको भी। देखिए, अली अमीन खान वही शख्स है ना जो 9 मई से कबल पाकिस्तान के चारों सूबों में पिराया गया, हर जेल में डाला गया, बाल उसके काटे गए, पाँव के नाखून निकाले गए। मैं उनका वकील था ना। और जब ये वज़ीर आला बना, और पीटीआई में आप याद रखें, पीटीआई में आप अगर किसी पार्टी के किसी भी मनसब पे हो, या एमएनए है, एमपीए हैं, आपको इतने ताने मिलते हैं, इतने मतलब है कि आपको सही। पेगोर दिए तो जाते ये हैं बताएं हर मरवत साहब वक़्त। मुझे, गोया मरवत साहब ये जो आप बात कर रहे हैं जी। कि खान साहब कान के बहुत कच्चे हैं, क्या एक कौमी लीडर को ऐसा होना चाहिए कि उसके कान में जो बंदा जो बात डाल दे वो उसी पे यकीन कर ले? इतना कच्चा होना चाहिए कानों का? मेरा ख्याल है जो उनके मरूजी हालात है, बाकी किसी लीडर के लिए कानों का पक्का या कच्चा होना तो कोई मयार है ही नहीं। ये कहाँ पे लिखा है हम्म। कि जी कोई बड़ा लीडर जो है वो कानों का पक्का ही होगा। ये बहुत सारे लीडर माजी में गुजरे हैं नहीं, कानों के बात यह कच्चे, है कि लेकिन ये एक है जो कि खान फैसला के होता मरूजी है हालात को भी उसमें रैशनैलिटी होती है, किसी की कुर्बानियों का आपने खुद जो जिक्र किया कि उनको जो है उनका एतराफ़ होना चाहिए। आप खुद कह रहे हैं कि किसी के कहने पे जो है, किसी के कान भरने पे जो है वो बड़े-बड़े फैसले कर देते हैं, तो ये तो क्या एक बड़े लीडर की जो है ये उसमें होनी चाहिए ये चीज़ कि वो किसी की भी सुनी-सुनाई बात पे फैसला कर दे? देखिए, पीटीआई का तो ये कल्चर है ना। पीटीआई में तो कोई दूसरा दूसरा फोरम, दूसरी शख्सियत, कोई कमेटी फैसला साज है ही नहीं। तमाम फैसले एक शख्स करता है, फर्द हुँ। वाहिद, वो इमरान खान साहब है। कभी भी मशावरत नहीं होती है। और ए टू जी किसी भी मामले पर, किसी जो है इशू पे कोई मशवरे की जरूरत कभी नहीं समझी जाती। इसीलिए तो मैं कहता हूँ कि इन हालात में जो सही। लीडरशिप से या पार्टी की क्यादत से तो टिश्यू पेपर बनाया गया है। कोई उनको जो है किसी भी तो मरवत फैसले में साहब ये जो एतमाद अली में बिन नहीं लिया गंडापुर के जाता। साथ हुआ है, जो आप कह रहे हैं कि उनके साथ ज़्यादती हुई है, आपके साथ या आप अपना ज़िक्र भी कर रहे हैं कि आपके साथ ज़्यादती हुई, आप कह रहे हैं बेतौकीरी से निकाला गया पार्टी से।
تو آپ کے جو تحریک انصاف میں واپسی کے امکانات تھے علی بن گنڈا پور صاحب والے اس تازہ ایپیسوڈ کے بعد، وہ امکانات کیا مزید معدوم ہو گئے ہیں یا ابھی بھی چانس ہے کہ آپ کی واپسی ہو سکتی ہے پارٹی کے اندر؟ دیکھیے، جہاں اگر کوئی آپ کو استعمال کر کے ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دے، اور آپ کو دیکھیں، یہ علی امین خان بھی استعمال ہوا نا، علی امین خان بھی استعمال ہوا، اور جب استعمال کے مزید قابل نہیں رہا، انہوں نے خان کو بتایا نا کہ میں 26 نومبر کے طرز پہ مزید احتجاج نہیں کر سکتا ہوں، تو لہٰذا اس کا یہ کسی بھی پارٹی میں، پی ٹی آئی میں ایک عجیب سی مطلب ہے کہ پرسیپشن ہے کہ جناب آپ پی ٹی آئی میں ہیں کہ تو گویا کسی خصوصی آپ پہ کرم ہے، تو بڑی ہی غلط سوچ ہے. آپ نے اس پارٹی کو ڈبو صحیح ہے. تو دیا اب یہ ہے بتائیں کہ یہ بتائیں مروت صاحب کہ سہیل اور افریدی صاحب جو ہیں، میرے سوال، سہیل افریدی صاحب جو ہیں، ان کا آپ کے انتخاب سوال کا میں کیسے جواب ہوا اس پارلیمانی پارٹی نہیں. سے؟ پارلیمانی پارٹی نے تو یہ فیصلہ کیا ہی نہیں ہے، پارلیمانی پارٹی نے تو کبھی کوئی فیصلہ نہیں کیا. یہ انتخاب جو ہے، سہیل افریدی، دو باتیں ہیں، دو تین خصوصیات ہیں. خان کے بڑے لائل ہیں، کوئی شک نہیں ہے. خان کی بات کو ہر چیز پہ مقدم سمجھیں گے، اور دلیر بھی ہے. یہ چونکہ مراد سعید کی دیرینہ ساتھی ہے، مراد سعید محترمہ بش بی بی کا دست راست ہے، تو یوں جو ہے اس کی جرت اور اس کی کنٹریبیوشن، یہ ساری چیزوں نے مل کے اس کی ضرورت کو اجاگر کیا کہ اب یہ جو ہے سیاسی احتجاج جو ہے وہ پیدا کر سکے گا یا لا سکے گا اسلام آباد کی سڑکوں پہ. لیکن ایک ورکر ہونے میں اور سی ایم ہونے میں تو بڑا فرق ہوتا ہے مروت صاحب. ذمہ داریوں کی نوعیت بالکل بدل جاتی ہے. گنڈا پور صاحب بھی بڑے لائل تھے، وہ بھی بڑے دلیر تھے، سب کچھ تھا، لیکن جب سی ایم بنے تو سی ایم بننے کے بعد انہیں کئی جگہوں پہ کمپرومائزز بھی کرنے پڑے، جس کی وجہ سے وہ خان صاحب کے ناپسندیدہ ہو گئے. میرا خیال ہے کہ جو پرسیپشن سہیل افریدی صاحب کے بارے میں بنایا جا رہا ہے اور جو ابھی سے باتیں ہو رہی ہے، آپ کی بات درست ہے کہ بعض چیزوں پہ کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں اور ان کو موقع دیا جانا چاہیے. ان کے حوالے سے جو ان کے ماضی کے پولیٹیکل ریٹورکس ہیں، اس پہ اس کی شخصیت کے بارے میں رائے نہیں بنی چاہیے. اور پاکستان تحریک انصاف کو بڑا پونگ پونگ کے قدم رکھنا ہے. آنے والا وقت کوئی خوشگوار وقت نہیں نظر آ رہا ہے. ہم مزید جو ہے پارٹی جو ہے وہ تنزل کی طرف گامزن ہے. چھوٹی سی معمولی سی غلطی جو ہے یہ پوری پارٹی کو ڈبو دے گی. تمام سیاسی پارٹیوں سے ہم کو تمغہ ہے، اسٹیبلشمنٹ سے کو تمغہ ہے، میڈیا، پوری الیکٹرانک میڈیا کی پیچھے پڑی ہے، تمام صحافیوں کے ساتھ ہم کو تمغہ ہے. کسی کے ساتھ ہمارے مراسم نہیں ہے، نہ کوئی جو ہے آپس میں ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ گتم گتھا ہے. اور آپس میں سب سے زیادہ گتم گتھا ہے. اور اوپر سے جو ہے اس پارٹی میں دانائی، فکر اور سوچ کے علمبردار عمران ریاض اور شہباز گل جیسے لوگ ہو، تو پھر تو میرے خیال میں یہ حماقت کو جو ہے پھر یونیورسٹیوں میں ڈگری کا درجہ ملنا چاہیے. مروت صاحب یہ بھی بتائیے گا مجھے کہ یہ بھی بتائیے گا کہ جو نمبر گیم ہے وہ تو بڑی واضح ہے، لیکن ظاہر ہے تحریک انصاف کے جو زیادہ تر ایم پی ایس ہیں، میجورٹی میں انہیں جو ہے وہ آزاد ڈکلیئر کیا گیا ہے. کیا سمجھتے ہیں وہ؟ آپ بھی ایک بات کرتے تھے، کسی حلف کا ذکر کیا کرتے تھے، کوئی 20 کے قریب ایم پی ایس ہیں، انہوں نے کہیں حلف دے رکھا ہے کہ وہ کسی بھی وقت وفاداریاں بدل سکتے ہیں. کوئی اپ سیٹ ہو سکتا ہے تحریک انصاف کو، مل سکتا ہے کوئی اس سی ایم کے الیکشن میں، یا دے آر کلیئر کہ وہ آرام سے سہیل افریدی صاحب کو الیکٹ کروا لیں گے؟ چونکہ کل جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا اس میں 84 ایم پی ایس تو موجود تھے. دیکھیں، ایم پی ایس کی موجودگی کوئی معنی نہیں رکھتی ہے. یہ جو آپ نے کہا نا، پارٹی جن حالات کا شکار ہے، بہت سے ایم پی ایس کو اپنا مستقبل تاریک نظر آ رہا ہے. اور یہ سینٹ میں بھی علی امین خان نے ان کی روزی روٹی پہ لات مار دی، کیونکہ وہ کنسنٹ سے ہو گئے، تو اب اس وقت بھی شاید کچھ کروڑوں میں مل جاتے. تو ابھی تو انہوں نے چوریاں تیز کی ہوئی ہے. اگر کوئی افر ہوتی ہے، بوریاں کے منہ کھولے جاتے ہیں، تو بڑے ہی لپکیں گے. اور یہ بڑا اندیشہ ہے کہ یہ 20 لوگ، اور یہی وجہ تھی کہ ایکسپوز نہ ہو جائے، تو علی امین خان نے کمپرومائز کے ذریعے ایک سیٹ گنوا کے سینٹ الیکشن لڑے. صحیح. اور دوسرا یہ بھی بتائیں مجھے مروت صاحب کہ سہیل افریدی صاحب کے الیکٹ ہونے کے بعد کیا پھر وہی ماحول ہوگا اسلام آباد کے اوپر، ایک اور جلگار اسلام آباد کی طرف مارچز ہوں گے،
फिर वही जो सूरत हाल पहले वाली एक थी वो दोबारा से बनेगी, जिस पे अली बिन गंडापुर साहब ने इनकार किया कि वो इस्लामाबाद की तरफ जलगार नहीं करेंगे 26 नवंबर की तरह का, जिस वजह से आप कह रहे हैं उन्हें हटा दिया गया। अब सुहेल अफरीदी साहब वही कुछ करेंगे? वज़ीर आला बनने के बाद जो है उसको देखना चाहिए कि क्या वो इसी तरह इसी डब पे चलेंगे जिस तरीके से अभी तक चलते आए हैं, या वो अपने माइंड का, रैशनल का, मंतिक का और थोड़ा सा यानी तवाज़ुन का ख्याल रखेंगे। मेरा ख्याल है आने वाले वक्त में बड़ा फूंक फूंक के उनको जो है चलना होगा। और इस सारे प्रोसेस के अंदर खान साहब की रिहाई के हवाले से तो ज़ाहिर है जो एक मायूसी थी तहरीक इंसाफ के कैंप के अंदर वो फिर बरकरार रहेगी फ़िलहाल, या आपको लग रहा है कि एक नई जब तहरीक एक नया मोमेंटम बनेगा तो उनकी रिहाई के हवाले से जो है कोई इम्कानात बन सकते हैं? देखिए, पूरी पीटीआई को इल्म है। पीटीआई अपनी सोशल मीडिया के और अपने अंदरूनी खल्क फशार की वजह से इंतहाई तनज़्ज़ुल की तरफ गामज़न है, और खान साहब को इस चीज़ का इदराक नहीं है। वो समझते हैं कि गोया नवंबर 2024 वाले हालात हैं, तो लिहाजा पार्टी जब तक कमज़ोर रहेगी, ना एस्टेब्लिशमेंट ने इसको मुँह लगाना है, ना इनके साथ किसी ने मुज़ाकरात करने हैं। और मुज़ाकरात के बगैर दूसरा कोई रास्ता नहीं है कि आप खान साहब को रिहा कराएं, बाकी सारे रास्ते बंद हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, आप खुद को सुन रहे थे रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत की, जिनका कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं, और सुहेल अफरीदी इलेक्ट होते हैं तो फिर से एक भरपूर मोमेंटम पर मबनी तहरीक जो है वो चलाई जा सकती है। आज के शो में इतना इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।